बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नौकरी की तलाश में मैं पिछले 2 साल से मारा मारा फिर रहा था। ऐसे लगता था जैसे मेरे नसीब में सिर्फ ठोकरें लिखी हैं। अब तो अम्मा अब्बा के तानों ने भी मुझे कहीं का नहीं छोड़ा था। अब्बा दिन रात उठते बैठते बस यही कहते कि नौकरी के नाम पर तू हड हरामी कर रहा है। उनकी ये बातें मुझे दिल बर्दाश्ता कर देती थी। हालांकि पिछले 2 सालों से मैंने अखबार में छपी ऐसी कोई नौकरी ना छोड़ी थी जहां पर मुझे लगता कि मेरा काम बन जाएगा। आज भी मैं एक जगह इंटरव्यू देने गया तो मुझे कुछ उम्मीद बंधी कि शायद मुझे आज नौकरी मिल जाए। लेकिन जैसे ही वहाँ एक जान पहचान वाला लड़का आया, फ़ौरन ही उसे नौकरी दे दी गई। इंटरव्यू देने वाले सारे ही नौजवानों को शदीद गुस्सा आया, लेकिन भला कोई किसी से क्या कह सकता है। मैं भी मायूस चेहरा लिए वहाँ से लौट आया था। घर जाने को भी दिल नहीं कर रहा था। जानता था कि अब्बा फिर बातें सुनाएंगे कि तुम्हारी तरह के पढ़े लिखे नौजवान कोई सब्जी बेचकर तो कोई बर्गर बेचकर अपना घर चला रहा है, लेकिन तुम एक नवाबजादे हो, तुम्हारे बड़े बड़े ख्वाब तुम्हें कहीं का ना रहने देंगे। ये बात हकीकत थी। मैंने अपनी ज़िंदगी में बड़े बड़े ख्वाब देख रखे थे। मैं सोचता कि मैं आम इंसान की तरह ज़िंदगी नहीं गुजारूंगा, बल्कि जिस तरह कोई बादशाह होता है जो लोगों को सिर्फ देता है, उनसे लेता नहीं, इसी तरह मेरी भी यही सोच थी। पहले मैं छोटी नौकरी से शुरुआत करना चाहता था। इसके बाद मैं सोचता कि जल्द ही मेरी तरक्की हो जाएगी तो मेरा इस माशरे में एक नाम, एक मकाम बन जाएगा। लेकिन ये सिर्फ मेरी खाम ख्याली ही साबित हुई। बड़ी नौकरी तो दूर की बात है, मुझे कोई छोटी मोटी नौकरी भी नहीं मिल पा रही थी। आज यूं ही सड़क पर मारा मारा फिरता मैं कहाँ से कहाँ पहुँच गया था। शाम के 4 बजने को थे। मुझे याद आया कि मैं सुबह 8 बजे घर से निकला था, वो भी बगैर नाश्ते किए। अब पेट में चूहे दौड़ रहे थे तो प्यास से हलक भी खुश्क हो रहा था। मैं आसपास इधर उधर नज़रें दौड़ाने लगा कि शायद मुझे पीने के लिए मीठा पानी ही मिल जाए, लेकिन दूर दूर तक ना तो कोई दुकान थी और ना ही कोई मुसाफिर। मैं अकेला ही उस सुनसान सी जगह पर दरख्त के नीचे बैठा सस्ता रहा था। अचानक ही मुझे उस तरफ किसी बच्चे के रोने की आवाज़ आई थी, जैसे कोई 7-8 साल का बच्चा परेशानी में मुब्तला हो। मैं फ़ौरन ही उठा और इधर उधर नज़रें दौड़ाने लगा। थोड़ी आगे आया तो मैंने देखा सामने एक कुआं था जो न जाने कब से खुश्क था, जिसके इर्द गिर्द सिर्फ झाड़ियाँ अटी हुई थीं। वहीं से उस बच्चे की आवाज़ आ रही थी। जैसे ही कुएं में झांक कर देखा तो पैरों तले से ज़मीन निकल गई। एक नहीं बल्कि 7 बच्चे कुएं के अंदर मौजूद मदद के लिए पुकार रहे थे। मैंने अंदाज़ा लगाया कि कुएं की गहराई इतनी नहीं थी। मैं बाआसानी उन सारे बच्चों को बाहर निकाल सकता था। फिर मेरे दिल ने फैसला किया कि मुझे उन बच्चों की मदद ज़रूर करनी चाहिए। यही सोचकर मैंने कुएं में बनी ईंटों की सीढ़ियों से नीचे छलांग मारी और एक एक करके उन सारे बच्चों को बाहर निकाल दिया। सारे बच्चे बड़े खुश नज़र आ रहे थे। फिर मैंने उनसे पूछा कि तुम कुएं में कैसे गिर गए? तो वो कहने लगे हमें एक आदमी ने यहाँ फेंक दिया था। मुझे बहुत गुस्सा आया कि कौन इतना जालिम इंसान था जो इतने छोटे बच्चों को कुएं में फेंक कर चला गया। फिर मैं उनसे कहने लगा तुम्हारा घर कहाँ है? तो वो कहने लगे हमारा घर यहाँ से बहुत दूर है, लेकिन हमें रास्ता मालूम है। हम सारे भाई हैं। मैं हैरान रह गया, एक ही उम्र के इतने सारे भाई कैसे हो सकते हैं? शायद उनमें थोड़ा थोड़ा फ़र्क होगा, लेकिन सारे एक उम्र के और एक जैसी कदो-कामत के मालिक थे। हत्ता कि उनकी शक्लें भी इस कदर मिल रही थी कि गुमान न गुजरता कि मेरे सामने खड़े हुए 7 बच्चे हैं। फिर एक बच्चा कहने लगा भाई हम तो शहर जा रहे थे क्योंकि हमें मिठाई बहुत पसंद है। हमारे अम्मी अब्बू वहाँ जाने से मना करते हैं, लेकिन हम उनसे छुप कर निकले थे। लेकिन एक आदमी ने हमें देखा तो इस कुएं में फेंक दिया। वो बड़ा उदास नज़र आ रहा था। उनकी इस नन्ही सी ख्वाहिश पर मैं मुस्कुरा दिया। फिर उनसे कहने लगा अगर आप लोगों को मिठाई खानी है तो चलो मैं आपको खिलाता हूँ। ये कहकर वो सातों के सातों बच्चे खुशी खुशी मेरे साथ चल पड़े। अब मैं यहाँ से थोड़ी दूर सड़क किनारे बनी हुई एक मिठाई की दुकान पर गया। वो सारे मेरे साथ ही थे। मेरी जेब में चंद पैसे पड़े थे जो मैंने किराए के लिए रखे थे, लेकिन पैदल ही पैदल चलने की वजह से वो पैसे बच गए थे। अब मैंने उन पैसों से मिठाई खरीदी और थोड़ी थोड़ी करके सातों बच्चों में बांट दी। सब बच्चे मज़े ले लेकर मिठाइयाँ खा रहे थे। फिर मैं उन्हें उसी जगह पर ले आया जहाँ पर वो कुआं मौजूद था और उन्हें कहने लगा देखो रात अब गहरी होने वाली है, इसलिए तुम सारे बच्चों को अब घर जाना चाहिए।
ادھر ادھر کسی خطرناک جگہ پر نہیں جانا ورنہ تمہارے ماں باپ پریشان ہو جائیں گے۔ انہوں نے میری بات سن کر سر ہلایا تھا۔ تبھی ایک نے مجھے پیچھے سے پکارا، بات سنو بھائی۔ میں فوراً ہی پلٹا تھا۔ ایک بچہ مسکرا کر کہنے لگا، آپ نے ہمیں مٹھائی کھلائی ہے اس لیے ہم آپ کو کچھ دینا چاہتے ہیں۔ میں ہنس دیا اور کہنے لگا، اچھا تم تو اتنے چھوٹے بچے ہو، تم بھلا مجھے کیا دے سکتے ہو؟ تو وہ ایک دوسرے کو دیکھ کر عجیب طریقے سے مسکرانے لگے۔ پھر ایک نے کہا، ہمارے پاس وہ خاص چیز ہے جو تمہارے پاس کبھی نہیں ہوگی، لیکن ان میں سے ہم اپنی ایک ایک چیز آپ کو دیں گے تو آپ کی قسمت بدل جائے گی۔ اس بچے کی اتنی بڑی بات سن کر میں حیران تھا۔ پھر ایک بچہ کہنے لگا، اچھا آپ ہمارے پاس آئیں اور آنکھیں بند کر کے نیچے بیٹھ جائیں۔ مجھے ان کی حرکتوں پر ہنسی بھی آ رہی تھی، لیکن جس طرح وہ سنجیدگی سے مجھے یہ سب کہہ رہے تھے، میں نے ان کی بات مان کر نیچے بیٹھ کر آنکھیں موند لی تھیں۔ تبھی ایک بچے نے میرے سر پر ہاتھ رکھا تھا۔ نہ جانے کیا ہوا کہ میرے جسم کو ایک زوردار جھٹکا لگا تھا۔ تبھی دوسرے بچے نے سرگوشی کی، جب تک ہم نہ کہیں آپ نے آنکھیں نہیں کھولنی۔ میرا جسم کپ کپا رہا تھا۔ میں نہیں جانتا تھا کہ یہ کیا ہوا ہے، لیکن پھر ایک کے بعد ایک ان ساتوں بچوں نے میرے سر پر ہاتھ رکھ دیا تھا۔ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ میں اپنے وجود میں ایک عجیب سی تبدیلی محسوس کر رہا تھا۔ اب بچوں نے کہا، آپ اپنی آنکھیں کھول دیں۔ جیسے ہی میں نے آنکھیں کھولیں تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ سارے کے سارے بچے میری نگاہوں کے سامنے سے غائب ہو گئے تھے۔ میں پاگلوں کی طرح انہیں اس جنگل میں ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن ایسے لگتا جیسے وہ یہاں تھے ہی نہیں۔ میں بھون چکا کھڑا رہ گیا۔ بڑی ہی مشکل سے گھر پہنچا تھا۔ ابا امی سوال جواب کرتے رہے، لیکن میں خاموشی سے اپنے اندر اس تبدیلی کو محسوس کر رہا تھا جو ان بچوں سے ملاقات کے بعد میرے وجود میں آئی تھی۔ میرا نام سفیان احمد ہے۔ ہم 3 بہنیں اور 2 بھائی تھے۔ بڑی مشکل سے میرے ابا نے مجھ سے 2 بڑی بہنوں کی شادی کی تھی، وہ بھی قرض لے کر۔ ان کے بعد میں تھا۔ مجھ سے چھوٹے 2 بہن بھائی اور تھے۔ اب چھوٹی والی بہن جو مجھ سے صرف 3 سال چھوٹی تھی، وہ شادی کے لائق ہو گئی تھی، اور شادی کے لائق تو میں بھی ہو گیا تھا، کیونکہ میری عمر اس وقت 25 سال تھی۔ میں نے ضد کر کے بچوں کو ٹیوشن پڑھا کر تو کبھی اکیڈمی وغیرہ میں پڑھا کر اپنی تعلیم مکمل کی تھی۔ میں نے ماسٹرز کی ڈگری لی تو سوچنے لگا کہ لوگ نوکریاں میرے قدموں میں رکھ دیں گے، لیکن یہ صرف میری خام خیالی ثابت ہوئی۔ 2 سال تک در در کی ٹھوکریں کھانے کے باوجود بھی مجھے کوئی نوکری نہ مل پائی تھی۔ میں ہر طرف سے مایوس ہو گیا۔ امی ابا بھی اب تانے دینے لگے تھے۔ ابا میرے سبزیوں کا ٹھیلا لگاتے تھے۔ وہ بار بار مجھے یہی کہتے کہ بھلے چھوٹا ہی صحیح، لیکن اپنا کوئی کاروبار شروع کر دو۔ لیکن مجھے ان چھوٹے کاموں سے نفرت تھی۔ میں چاہتا تھا کہ میں کسی بڑی کمپنی میں مینیجر یا ڈائریکٹر کی نوکری کروں، لیکن یہ صرف میرے خواب تھے۔ حقیقت بات یہ تھی کہ چاہے نوکری سرکاری ہو یا پرائیویٹ، بغیر سفارش کے کسی بھی پڑھے لکھے شخص کو نہیں ملتی ہے، اور یہی میرے ساتھ ہو رہا تھا۔ دونوں شادی شدہ بہنیں بھی مالی پریشانی کا شکار تھیں۔ وہ اکثر امید بھری نظر سے میری طرف دیکھتی تو میں شرمندگی سے سر جھکا لیتا۔ جو انسان دوسروں پر بوجھ ہو، وہ بھلا دوسروں کی پریشانی کو کیسے دور کر سکتا ہے؟ میرے دوست یار اکثر مجھے سمجھایا کرتے کہ زیادہ دماغ پر اثر نہ ڈالو ورنہ تم ڈپریشن کا شکار ہو جاؤ گے، لیکن میں کیا کرتا؟ گھر کی پریشانیاں، ابا کی بیماری اور بڑی چھوٹی بہن کی شادی کی خواہش مجھے اندر ہی اندر مریض بنا رہی تھی۔ ہزاروں جگہ انٹرویو دینے کے باوجود مجھے کہیں نوکری نہ مل سکی تھی۔ معمولی سی ضرورتوں کے لیے میں ابا کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہوا بھی اچھا نہیں لگتا تھا، لیکن آج جو واقعہ میرے ساتھ ہوا تھا اس نے میرے 14 طبق روشن کر دیے تھے۔ جنگل میں نظر آنے والے وہ 7 بچے اور ان کا میرے سامنے سے غائب ہو جانا مجھے ابھی تک نہیں بھول پایا تھا۔ پھر دوسرے دن ہمیشہ کی طرح میں تیار ہو کر نوکری کی تلاش میں گھر سے نکلا۔ ہاتھ میں فائل پکڑ رکھی تھی۔ نا امیدی کی کیفیت میں میں سڑک کے کنارے بنے ہوئے بینچ پر بیٹھا تھا۔ انہی سوچوں میں مبتلا میں ادھر ادھر دیکھ رہا تھا، تبھی میری نظر سامنے پڑی۔ نیلے رنگ کے جوڑے میں ملبوس ایک خوبصورت لڑکی کار کے قریب کھڑی پریشان نظروں سے ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ شاید اس کی کار خراب ہو گئی تھی، کیونکہ وہ کبھی کار کے بونٹ کو کھولتی تو کبھی اسے بند کر دیتی۔ یہاں دور دور تک تو کوئی مکینک کی دکان بھی نہیں تھی۔ ایسے میں وہ لڑکی شاید کسی مدد کے انتظار میں تھی۔ اس کے لمبے لمبے سیاہ بال ہوا میں خوب لہرا رہے تھے۔
मुझे ये मंजर बहुत दिलकश लगा। वैसे तो मैं लड़कियों को ज़्यादा गौर से नहीं देखा करता था, लेकिन इस वक्त वो लड़की मेरे सामने ही मौजूद थी, तो जाने अनजाने में मेरी नज़र उस पर चली गई। तभी मैं उसके पास गया और कहने लगा, मैडम, क्या आपको मदद की ज़रूरत है? वो चौंक कर मेरी तरफ पलटी थी और मैं उसकी आंखों में देखकर जैसे अजीब सी कैफियत में मुब्तला हो गया। फिर वो परेशानी से कहने लगी, जी हाँ, मेरी कार ख़राब हो गई है, लेकिन मैं इतनी दूर अकेली कैसे जाऊँ? मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर कोई मैकेनिक की दुकान होगी। मैं उसे तसल्ली देते हुए कहने लगा, आप परेशान मत हों, मैं मैकेनिक बुला कर लाता हूँ, आप बस गाड़ी में बैठ जाएं। ये कहकर मैं फ़ौरन ही तेज़ तेज़ कदमों से चलता हुआ यहाँ से काफ़ी दूर एक मैकेनिक की दुकान पर जा पहुँचा और उसे अपने साथ ले आया। मगर उसने आकर चंद सेकंड बाद ही गाड़ी ठीक कर दी थी। फिर लड़की ने उसे पैसे दिए और वो वहाँ से चला गया। मैंने देखा लड़की मेरी तरफ देखकर मुस्कुराकर कहने लगी, शुक्रिया आपका, आपने मेरी मदद की। मैं मुस्कुराकर वहाँ से जाने वाला था जब उसने मुझे रोका और कहने लगी, अगर आप पैदल जा रहे हैं तो मैं आपको छोड़ देती हूँ। मैं उसकी मेहरबानी पर हैरान रह गया था, लेकिन अब मुझे घर वापस जाना था, इसीलिए मैं उसकी गाड़ी में बैठ गया। लेकिन मैं हैरान रह गया जब उसने गाड़ी अपने बंगले के सामने रोक दी। निहायत ही खूबसूरत आलीशान बंगला था। यकीनन वो एक अमीर बाप की बेटी थी। फिर वो मुझे अंदर आने का कहने लगी। मैंने देखा सामने एक साड़ी पहने औरत खड़ी थी। वो शदीद परेशानी में मुब्तला नजर आ रही थी। फिर उस लड़की को देखकर कहने लगी, तुम कहाँ चली गई थी बेला? जानती हो मैं तुम्हारे लिए कितनी परेशान थी। वो लड़की थके थके से लहजे में कहने लगी, मुझे कहाँ जाना है मम्मी, मैं तो बस थोड़ी दूर पार्क तक गई थी। खैर, आप इनसे मिले। आज मेरी गाड़ी ख़राब हो गई थी तो इन्होंने मेरी मदद की थी। वो अपनी माँ से मिलवाकर खुद अंदर चली गई थी, जबकि मैं उसकी माँ के सामने खड़ा था। फिर उसकी माँ मेरे पास आई और कहने लगी, बेटा, मेरी बेटी ने कुछ रास्ते में उल्टी सीधी हरकत तो नहीं की? मैं हैरान था कि वो ये बात क्यों कह रही हैं। तो वो कहने लगी, दरअसल मैं अपनी इस बेटी की वजह से बड़ी परेशान हूँ। ये इस्लामाबाद जाकर कॉलेज में पढ़ रही थी, वहीं पर हॉस्टल में रहती थी, लेकिन अचानक ही उसे न जाने क्या हुआ, बस रात को उठकर चीखना शुरू कर देती है। इसकी तबीयत बहुत ख़राब रहने लगी है। जब हमने हॉस्टल में पता करवाया तो अक्सर लड़कियां कहने लगी कि ये आसेब ज़दा है और यहाँ का रहने वाला जिन्नात सारी लड़कियों को परेशान करता है। दरअसल बेटा, मेरी बेटी को तेज़ खुशबू लगाने की आदत थी। लड़कियों का कहना है कि ये खुशबू लगाकर कॉरिडोर में टहलती थी, तब से ही कोई उसके पीछे पड़ गया। उसके ऊपर असरात हैं। मैं हैरान रह गया। वाकई मुझे भी ऐसा ही कुछ महसूस हुआ था। जिस तरह से उसकी आंखें देखकर मेरे दिल की अजीब कैफियत हो गई थी। मुझे लग रहा था कि ये खातून बिल्कुल ठीक कह रही हैं। मैं उन्हें तसल्ली देते हुए कहने लगा कि इन चीज़ों का भी इलाज होता है आंटी, आप फिक्र मत करें। आमिल या मौलवी वगैरह ऐसे असरात दूर कर देते हैं। तो वो कहने लगी, अच्छा, क्या तुम्हारी नज़र में कोई आमिल है? मैं गड़बड़ा गया। फिर झूठ मूठ कह दिया कि जी हाँ, हमारी कॉलोनी में एक बहुत बड़ा आमिल रहता है, वो इन चीज़ों का इलाज करता है। ये सुनकर वो खुश हुई और मुझे कहने लगी, ठीक है बेटा, अगर तुम कल उसे यहाँ ले आओ तो तुम्हारी बड़ी मेहरबानी होगी। बदले में तुम्हें जिस मदद की ज़रूरत होगी मैं करने को तैयार हूँ। मालो दौलत, रुपए पैसे की हमारे पास कोई कमी नहीं, लेकिन मैं अपनी बेटी की वजह से बहुत परेशान रहती हूँ, क्योंकि ये मेरी इकलौती बेटी है। इसके बाबा तो दुबई में बिजनेस करते हैं, उन्हें भी ये सारी बात मालूम है और वो वहाँ बहुत परेशान रहते हैं। मैंने उस खातून से कह दिया कि जी ज़रूर, मैं कल इस आमिल को अपने साथ लेकर आऊँगा। अब मैं वहाँ से वापस तो आ गया था, लेकिन परेशान भी था कि किसी आमिल को तो मैं जानता ही नहीं, फिर कैसे किसी को वहाँ लेकर जा सकता हूँ। मेरे दिल में नए नए मंसूबे बन रहे थे। मैं सोचता कि मैं उन दोनों माँ बेटी की मदद करके कोई अच्छी नौकरी हासिल कर सकता हूँ। फितरतन हर इंसान लालची होता है। शायद मेरे अंदर भी नौकरी का लालच था, तभी तो मैं उन अमीर माँ बेटी की मदद कर रहा था। परेशान सा होकर मैं आज उसी जगह पर आ गया था जहाँ पर मेरी मुलाकात उन अजीबो-गरीब बच्चों से हुई थी। तभी मैंने देखा उस जंगल के रास्ते से एक फ़कीर चलता हुआ आ रहा था। सफ़ेद दाढ़ी वाला वो फ़कीर लंगड़ा लंगड़ा कर चल रहा था। मेरे करीब आकर रुका और कहने लगा, क्यों परेशान हो बच्चे? लगता है काम की तलाश में हो। मैं उनकी बात सुनकर हैरान रह गया था। भला उन्हें कैसे पता कि मुझे नौकरी की तलाश है? तभी मैं जल्दी से कहने लगा, नहीं बाबा, काम की नहीं, मैं किसी आमिल की तलाश में हूँ।
کیونکہ ایک لڑکی جسے جنات نے پریشان کر رکھا ہے اسے عامل کی مدد کی ضرورت ہے۔ وہ فقیر کہنے لگا، اچھا کس شیطان جنات کی اتنی جرت کہ وہ کسی انسانی مخلوق کو تنگ کرے؟ ویسے میرے پاس تمہاری پریشانی کا ایک حل ہے۔ یہاں سے دور ایک پہاڑی ہے، اس پہاڑی میں ایک عورت رہتی ہے۔ وہ عورت ایسی چیزوں کا بہت اچھے سے علاج کرتی ہے۔ اس لڑکی کا علاج کر دے گی، لیکن بدلے میں تم سے کچھ مانگے گی تو تم انکار نہ کرنا۔ یاد رکھو، اگر تم نے اس کی خواہش پوری کر دی تو تمہاری بھی قسمت بدل جائے گی۔ وہ فقیر بڑے پراسرار لہجے میں کہہ رہا تھا۔ میں خوش ہو گیا، فقیر کا شکریہ ادا کرنے لگا تو وہ اللہ اللہ کہتا ہوا دور چلا گیا۔ ابھی رات ہونے میں تھوڑا وقت باقی تھا۔ میں سوچنے لگا کہ جنگل میں اتنا اندھیرا نہیں ہے، مجھے ہر حال میں اس عورت کا پتہ کرنا ہے۔ تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا میں آگے ہی آگے جانے لگا۔ میں جھاڑیوں کے پاس سے گزر رہا تھا جب مجھے محسوس ہوا جیسے وہاں پر کوئی سرسراہٹ ہوئی ہو۔ ایسے لگتا تھا کہ جھاڑیوں کے پیچھے کوئی چھپا ہوا تھا۔ کسی بچے کے بھاگنے کی آواز میں نے اپنے کانوں سے سنی تھی۔ مجھے ڈر بھی لگا۔ ادھر ادھر دیکھتا میں اب اس پہاڑی کو ڈھونڈ رہا تھا۔ شکر تھا کہ 1 گھنٹہ پیدل چلنے کے بعد مجھے وہ پہاڑی نظر آ گئی تھی، لیکن اب رات بھی ہو چلی تھی۔ شکر تھا کہ چاند کی روشنی زیادہ تھی، اسی لیے جنگل کا راستہ اس روشنی میں بھی نظر آ رہا تھا۔ میں نے دیکھا ایک عورت کالے رنگ کے کپڑے پہنے بڑے پراسرار سے انداز میں پہاڑی کے اندر بیٹھی تھی۔ مصروف سے انداز میں وہ کام کاج کرتی پھر رہی تھی۔ پاس ہی ایک رسی بندھی تھی جس پر ننھے ننھے کئی کپڑے لٹکے ہوئے تھے۔ اس عورت نے چادر سے چہرہ چھپا رکھا تھا۔ تبھی میں نے اسے پکارا تو وہ فوراً ہی میری طرف پلٹی، لیکن میں اس کا چہرہ نہ دیکھ پایا۔ پھر گھبراتے ہوئے اس سے کہنے لگا، وہ مجھے ایک فقیر بابا نے آپ کے پاس بھیجا ہے، کیا آپ جنات وغیرہ کا علاج کرتی ہیں؟ اس نے ہاں میں سر ہلایا اور کہنے لگی، ہاں کرتی ہوں، لیکن ساتھ اپنی ایک شرط بھی پوری کرواتی ہوں۔ کیا تمہیں کسی کا علاج کروانا ہے؟ میں خوش ہو گیا اور کہنے لگا، میں آپ کی ہر بات ماننے کو تیار ہوں، لیکن ایک لڑکی کو آپ کی مدد کی ضرورت ہے۔ وہ کہنے لگی، میں یہاں سے کہیں نہیں جاتی کیونکہ میرے اوپر 7 جانوں کی ذمہ داری ہے، اس لیے تمہیں اس لڑکی کو میرے پاس لے کر آنا ہوگا۔ اب میں کشمکش کا شکار ہو گیا۔ ویسے بھی جس طرح وہ اپنا چہرہ چھپائے بیٹھی تھی، ایسے لگتا تھا جیسے واقعی میں وہ یہاں سے کہیں نہیں جاتی ہوگی۔ لیکن اس گھنے اور سنسان سے جنگل میں یہ اپنی ساری ضرورتیں کیسے پوری کر رہی ہے؟ اس سوچ نے مجھے حیران کیا تھا۔ پھر اس سے کل آنے کا کہہ کر اب میں گھر لوٹ آیا تھا۔ ابا حسب عادت مجھے باتیں سناتے ہوئے کہنے لگے، یہ ایک بیکار زندگی گزار رہا ہے، دیکھنا سمینا یہ کبھی کچھ نہ کر پائے گا۔ میں خاموشی سے ان کی باتیں سن رہا تھا، جبکہ میری سوچوں کے گھوڑے کہیں اور ہی دوڑ لگا رہے تھے۔ میں اس خوبصورت لڑکی کے بارے میں سوچنے لگا۔ لمبے لمبے سیاہ بال، نیلے رنگ کا لباس، کس قدر دل فریب تھا وہ لڑکی تھی بھی بہت خوبصورت، اور میں نے سنا تھا کہ اکثر جنات خوبصورت لڑکیوں پر عاشق ہو جاتے ہیں۔ صبح ہوتے ہی میں اس بنگلے پر جا پہنچا۔ وہ عورت تو جیسے شدت سے میرا انتظار کر رہی تھی۔ پھر مجھے دیکھ کر کہنے لگی، کیا ہوا نوجوان، تم عامل کو لے کر نہیں آئے؟ اس کے چہرے پر مایوسی تھی۔ میں جلدی سے کہنے لگا، نہیں، میں نے ایک بہت بڑی پیرنی کا پتہ لگایا ہے، وہ ایک جنگل میں رہتی ہے، لیکن پریشانی کی بات یہ ہے کہ وہ خود کسی کے ہاں جا کر علاج نہیں کرتی، بلکہ اگر کسی نے اس سے علاج کروانا ہو تو خود چل کر جانا پڑتا ہے۔ میں نے دیکھا خاتون کے چہرے پر تھوڑی پریشانی تھی۔ وہ کہنے لگی، تم ایک سمجھدار نوجوان نظر آتے ہو، شریف اور کسی اچھے خاندان کے۔ میں تم پر اعتبار کر کے اپنی بیٹی تمہارے ساتھ بھیج سکتی ہوں، لیکن دیکھو میرا بھروسہ توڑنا مت۔ بیلا مجھے اپنی جان سے بھی زیادہ پیاری ہے۔ وہ ویسے تو کسی کی بھی بات نہیں مانتی، لیکن مجھے یقین ہے کہ وہ تمہارے ساتھ جانے پر راضی ہو جائے گی۔ ایسے کرنا، تم کل شام کو آ کر اسے اپنے ساتھ لے جانا۔ میں اس خاتون سے کہنے لگا کہ اعتبار کرنے کا شکریہ، میں کل شام کو آ کر آپ کی بیٹی کو اسی پیرنی کے پاس لے جاؤں گا۔ جبھی اس عورت نے چند پیسے میرے ہاتھ پر رکھے اور کہنے لگی، بیٹا یہ میری طرف سے چھوٹا سا انعام ہے، تم نہیں جانتے تم نے میری کتنی پریشانی دور کی ہے، کیونکہ پچھلے 2 سالوں سے میری بیٹی اس حالت میں ہے۔ ہمارے گھر پر سارے رشتہ دار دوستوں نے آنا چھوڑ دیا ہے، اور تو اور بیلا کی سہیلیاں بھی اب اس سے دور دور رہنے لگی ہیں، کیونکہ پورے خاندان میں وہ بدنام ہو چکی ہے کہ یہ لڑکی آسیب زدہ ہے۔ جو بھی اس کے پاس رہے گا تو اس کے اوپر بھی اثرات رونما ہو جائیں گے۔ مجھے ان کی باتوں نے بہت تکلیف پہنچائی۔ میں بھی سوچنے لگا کہ لوگ ایسا کیوں کرتے ہیں،
حالانکہ ایسی چیزیں تو کسی کے ساتھ بھی ہو سکتی ہیں۔ میں نے پیسے لینے سے انکار کیا تو خاتون نے اصرار کر کے وہ پیسے میرے ہاتھ میں تھما دیے۔ اچھی خاصی رقم تھی۔ میرے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ ویسے بھی میں پریشان تھا، میری جیب میں تو 1 روپیہ بھی نہ تھا۔ پھر گھر گیا تو ابا گھر پر موجود نہیں تھے۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا کہ آج ان کے طعنوں سے بچ گیا تھا۔ پھر تھوڑے سے پیسے اپنے پاس رکھ کر باقی پیسے میں نے اماں کے ہاتھ پر رکھے تو وہ حیران رہ گئی، کہنے لگی بیٹا کیا نوکری مل گئی ہے؟ تو میں کہنے لگا اماں وہ بھی جلد مل جائے گی، بس یوں سمجھ لو کہ آپ کے بیٹے کی قسمت بدلنے والی ہے۔ میں بستر پر لیٹا تو میری آنکھوں میں بیلا کا خوبصورت چہرہ آ گیا۔ نہ جانے کیوں مجھے وہ لڑکی بہت اچھی لگی تھی۔ میں دل سے چاہتا تھا کہ وہ بالکل ٹھیک اپنی زندگی ایسے گزارے جیسے عام طور پر دوسری لڑکیاں گزارتی ہیں۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ بھلے کچھ بھی ہو جائے میں اس کا علاج کروا کر رہوں گا۔ پھر جیسے ہی میں بنگلے پر پہنچا تو وہ بیگم صاحبہ میرا انتظار کر رہی تھی۔ بیلا جو کالے رنگ کی چادر اوڑھ کر کھڑی تھی، میں نے دیکھا اس کے چہرے پر ناراضگی تھی۔ شاید وہ میرے ساتھ جانا نہیں چاہتی تھی، لیکن اپنی ماں کے مجبور کرنے پر میرے ساتھ جانے پر تیار ہو گئی تھی۔ میں نے دیکھا اس کی آنکھوں کے گرد گہرے حلقے پڑے تھے۔ نہ جانے ایسے کیا حالات اور واقعات پیش آئے ہوں گے جو اس خوبصورت لڑکی کی بیماروں جیسی حالت ہو رہی تھی۔ پیدل ہی پیدل چل کر وہ بری طرح تھک گئی۔ جنگل کا راستہ اچھا خاصا کٹھن اور دشوار تھا اور پھر دور بھی بہت تھا۔ وہ مجھے غصے سے دیکھتے ہوئے کہنے لگی، یہ آپ مجھے کتنی دور لے آئے ہیں؟ آخر کب اس پیرنی کا آستانہ آئے گا؟ میں گھبرا کر کہنے لگا، بس یہاں سے تھوڑی ہی دور ہے، آپ ہمت کر کے میرے ساتھ چلیں، مجھے یقین ہے کہ وہ آپ کا جلدی علاج شروع کر دیں گی۔ پھر آخر کار مسلسل 3 گھنٹے کے بعد ان پہاڑیوں کے درمیان بیٹھی وہ عورت نظر آئی تھی۔ چادر سے چہرہ ڈھانپے اس نے دور سے ہی ہمیں دیکھ لیا تھا۔ پھر بیلا گھبرا کر کہنے لگی کہ یہ عورت تو بہت خوفناک ہے، مجھے اس کے پاس نہیں جانا۔ میں اسے سمجھاتے ہوئے کہنے لگا، دیکھو اس سے ڈرو مت، یہ ایسے ایسے عمل کرتی ہے جس سے تمہیں جلد افاقہ ہوگا۔ تمہاری یہ بیماری جو نہ سمجھ آنے والی ہے جلد دور ہو جائے گی۔ میری بات سن کر وہ بادل ناخواستہ اس عورت کے پاس جانے پر راضی ہو گئی۔ تبھی وہ عورت پلٹی اور بیلا کو دیکھتے ہوئے کہنے لگی، آؤ لڑکی، میرے ساتھ اس غار کے اندر آؤ۔ میں گھبرا کر سوچنے لگا، نہ جانے یہ عورت اس اکیلی لڑکی کو اندر لے جا کر کیا کرے گی۔ میں جلدی سے اسے کہنے لگا، کیا میں بھی اندر آ جاؤں؟ اس نے پیچھے مڑ کر مجھے دیکھا اور سیاہ آنکھوں سے گھور کر کہنے لگی، نہیں، ابھی مجھے اس کے ماضی کے بہت سے راز جاننے ہیں۔ یہ سب جب یہ بتائے گی تب یہ بالکل اکیلی ہوگی، تمہیں اس کے ساتھ آنے کی ضرورت نہیں۔ یہ کہتے ہی وہ اسے اندر غار میں لے کر چلی گئی۔ اب میں بری طرح گھبرا رہا تھا کہ کہیں اس خاتون اور اس کی بیٹی کو کوئی نقصان نہ پہنچ جائے، ہو سکتا ہے یہ عورت کوئی جادوگرنی ہو۔ یہی سوچ کر مجھ سے رہا نہ گیا اور میں بالکل غار کے کونے پر کھڑا ہو گیا، اندر سے ان کی باتیں سننے لگا۔ میں نے سنا جب وہ عورت بیلا سے کہنے لگی، لڑکی اپنی آنکھیں بند کر لے، اب میں تجھ پر پڑھ کر کچھ عمل کروں گی تو تو اپنے اسی وقت میں پہنچ جائے گی جہاں سے تیری یہ کہانی شروع ہوئی تھی۔ پھر تو مجھے سب سچ سچ بتانا کہ تیرے ساتھ کیا حالات ہوئے تھے۔ اب خوبصورت بیلا نے آنکھیں بند کر لی تھی۔ وہ عورت آنکھیں بند کر کے اس پہ عمل کرتی جا رہی تھی۔ ساتھ ہی ساتھ بیلا کے ذہن میں دور ماضی کی یادوں نے ڈیرا جمانا شروع کر دیا۔ وہ اس وقت کو سوچ رہی تھی جب وہ اپنی ممی بابا سے ضد کر کے اسلام آباد کے سب سے مہنگے کالج میں داخلہ لینے پر ضد کر رہی تھی۔ اس کی ماں کبھی بھی اسے اپنے سے اتنی دور بھیجنے پر راضی نہیں تھی، کیونکہ پہلے ہی اس کے بابا اپنے بزنس کی وجہ سے زیادہ تر دبئی میں رہتے تھے۔ ایسے میں اس کی ماں سوچ رہی تھی کہ بیلا کے جانے کے بعد وہ اکیلی پڑ جائے گی، لیکن بیلا بھی اپنی ضد کی پکی تھی۔ آخر کار اپنے بابا سے منوا کر وہ اسلام آباد کے سب سے پرآسائش کالج میں داخلہ لے چکی تھی اور اسے وہیں پر رہائش اختیار کرنی تھی۔ کالج کے پاس ہی ہاسٹل تھا جہاں پر دوسرے شہر میں رہنے والی لڑکیاں رہائش اختیار کرتی تھیں۔ جب وہ ہاسٹل آنے کی تیاری کر رہی تھی تو اس نے اپنا بیگ بھی تیار کر لیا۔ تبھی اس کی ماں کی نظر پرفیوم سے بھرے ہوئے اس کے چھوٹے بیگ پر پڑی۔ وہ غصے سے کہنے لگی، اتنے سارے پرفیوم تم ہاسٹل لے کر جاؤ گی؟ تو وہ لاپرواہی سے کہنے لگی، تو امی بابا اتنے پیار سے دبئی سے میرے لیے سارے پرفیوم لے کر آئے تھے، آپ نہیں جانتی کہ مجھے خوشبو لگانا کتنا پسند ہے، اب میں یہ ساری خوشبو لگا کر لڑکیوں کو امپریس کروں گی۔ یہ کہہ کر اس نے وہ سارے پرفیوم اپنے بیگ میں رکھ لیے تھے۔ یوں وہ ہاسٹل چلی آئی۔ ہاسٹل کا ماحول کچھ پر اسرار سا تھا، یا شاید اسے ہی ایسا محسوس ہوا۔
हर लड़की डरी डरी सी रहती थी। तभी उसने अपनी रूममेट सवेरा से इस बारे में पूछा कि रात 8 बजे के बाद कोई लड़की बाहर क्यों नहीं निकलती। तो वो कहने लगी, अरे सोचना भी मत, तुम नहीं जानती कि हॉस्टल का एक एरिया आसिफ ज़दा है। अक्सर वहाँ से लड़कियों को कोई गुजरता हुआ नजर आया है। वो कोई लंबा चौड़ा नौजवान है। सब कहते हैं कि ये हॉस्टल आसिफ ज़दा है। बेला उसकी बात पर जोर जोर से हंसी थी। फिर वो कहने लगी, क्या आज के दौर में भी तुम ऐसी बातों को मानती हो? तुम न जाने मुझे कौन से दौर की कहानियां सुना रही हो यार, ऐसा नहीं होता। वो लड़की सवेरा कहने लगी, अच्छा अगर तुम्हें मेरी बातों पर यकीन नहीं होता तो तुम खुद देख लेना। आज रात 12 बजे तुम अकेली कॉरिडोर में जाकर देखो, फिर तुम्हें सब मालूम हो जाएगा। फिर दोनों के दरमियान शर्त लग गई। सवेरा मुसलसल उसे कहे जा रही थी कि तुम अपनी शर्ट से पीछे हट जाओ, क्योंकि ये हॉस्टल वाकई आसेफ ज़दा है। ऐसा न हो कि वो आसेफ तुम्हारे पीछे लग जाए। लेकिन बेला उन सब बातों पर यकीन नहीं रखती थी। वो सवेरा से कहने लगी कि देखना, मैं तुम्हें झूठा साबित करके दिखाऊंगी। फिर उस रात 12 बजते ही उसने वो तेज़ परफ्यूम लगाया, अपने लंबे लंबे बाल खोलकर वो कॉरिडोर में जाकर खड़ी हो गई। सवेरा खौफ से कांपने लगी। वो सोच भी नहीं सकती थी कि ये लड़की इतनी नादान है। वो उससे सीनियर थी, उसे समझा समझा कर थक गई। लेकिन चूंकि वो कम उम्र अपने माँ बाप की लाडली बेटी थी, इसलिए किसी की एक न सुनती थी। फिर वो ज़ोर ज़ोर से कहने लगी, आओ जिनजात, मेरे सामने आओ, मैं तुमसे मुलाकात करना चाहती हूँ। वो काफ़ी देर तक वहाँ खड़ी रही, लेकिन कोई भी उसके सामने ना आया था। फिर वो वापस पलटने को थी कि अचानक हवा का एक तेज़ झोंका आया, जिसने उसके सारे बाल बिखेर दिए थे। वो हैरान थी, क्योंकि हवा का तो यहाँ नामो निशान भी नहीं था। जब ही सीढ़ियों से एक साया तेज़ी से भागता हुआ कॉरिडोर में छाए हुए अंधेरे में गायब हो गया। ये सब उसने अपनी आंखों से देखा था। वो अब भी न डरी थी। फिर गुस्से से कहने लगी, कौन है वहाँ? कौन मुझे डराने की कोशिश कर रहा है? लेकिन जवाब में जो आवाज़ आई थी, उसने उसके पैरों तले से ज़मीन निकाल दी। एक ज़ोरदार भारी आवाज़ उसके कान के करीब आई, जो सरगोशी में उसे कहने लगी, मैं वही हूँ जिसे तुमने याद किया था। ये कहते ही वो साया उसके सामने से गायब हो गया। उस दिन बेला बेहोश होकर वहीं गिर गई थी। जब काफ़ी देर तक वो कमरे में वापस न आई तो सवेरा ने जाकर वार्डन को कहा कि बेला उस तरफ गई है जहाँ कॉरिडोर से आगे सीढ़ियाँ हैं और वहाँ कोई भी नहीं जाता। वार्डन बमुश्किल उसे तलाश करके कमरे में लेकर आई थी। काफ़ी देर के बाद उसे होश आया था, लेकिन उसके चेहरे की रंगत पीली पड़ी थी। वो बेला से पूछ पूछ कर थक गई कि तुम्हें वहाँ किसने भेजा था, लेकिन वो क्या बताती कि वो तो अपनी दोस्त को झूठा साबित करने के लिए वहाँ गई थी। लेकिन आज उसने उस आसेब को अपनी आंखों से देख लिया था। फिर 2-4 दिन यूं ही गुजर गए। अब वो कभी भी उस तरफ नहीं जाना चाहती थी, लेकिन जैसे ही रात के 12 बजते एक आवाज़ उसके कानों में सुनाई देती। उसे ऐसे लगता जैसे वही आसेब उसे अपने पास बुला रहा हो। वो चीखें मार कर उठ जाया करती थी। तभी वार्डन ने कुछ दिन तक तो उसकी इन हरकतों को बर्दाश्त किया, फिर उसके पेरेंट्स को बुलाकर उन्हें सब बता दिया। बेला समझ गई थी कि उस दिन तेज़ खुशबू लगाने की वजह से वो जिनजाद उसके पीछे पड़ गया है। अब तो वो उसे हर जगह दिखाई देने लगा था। वो रात को अकेली सो भी नहीं सकती थी। खौफ और दहशत से उसकी हालत बुरी थी। तभी उसकी माँ जगह जगह लेकर उसे घूमती फिरती, कभी किसी पीरनी के पास तो कभी किसी दरगाह पर। आखिरकार एक मौलवी से इलाज करवाने के बाद उसकी हालत थोड़ी बहुत संभल गई थी, लेकिन अभी भी वो कहीं अकेली नहीं जा सकती थी। जब भी जाती तो उसकी हालत बीमारों जैसी हो जाती। अब वो एक बीमार लड़की की तरह जिंदगी गुजार रही थी। पढ़ाई तो कब की छूट गई थी, अब उसकी तन्हाई थी और उसकी बीमारी, जो किसी भी कीमत पर उसकी जान छोड़ने को तैयार न थी। उसकी माँ उसकी वजह से बड़ी परेशान रहती। फिर जो भी कोई उसे किसी आमिल या पीर फ़कीर का बताता, वो फ़ौरन ही उसका इलाज करवाने पर तैयार हो जाया करती। जभी तो आज उसकी माँ ने मेरे साथ उसे इस औरत के पास भेज दिया था। बेला ये सारी कहानी आंखें बंद करके उस औरत को बता रही थी। मैं दम बखूद रह गया। सोच भी न सकता था कि इतनी खूबसूरत प्यारी लड़की के साथ इतने ख़तरनाक मसले मसाइल हैं। तभी चादर में छुपा चेहरा लिए वो औरत कहने लगी, लड़की, तुम्हारे पीछे तो एक शैतान जिनजाद है, तभी तो वो तुम्हें परेशान कर रहा है। लेकिन मेरे पास इसका इलाज है, और वो इलाज करने वाला भी तुम्हारे आसपास ही मौजूद है। अब तुम रोज़ाना मेरे पास आओगी। 7 दिन के बाद मुझे एक बड़ा काम करना होगा
اور اس کام کے لیے مجھے اس نوجوان کی مدد لینی ہوگی جو تمہیں یہاں لے کر آیا تھا۔ اس عورت کی بات سن کر میں اچھل پڑا۔ یقین نہ آتا تھا کہ وہ میرے بارے میں یہ سب کہہ رہی ہے۔ اب بیلا بھی حیران پریشان اسے دیکھ رہی تھی۔ پھر وہ عورت کہنے لگی، میں بالکل ٹھیک کہہ رہی ہوں۔ جو نوجوان تمہیں یہاں لے کر آیا ہے اس کے ساتھ 7 بچوں کی طاقتیں ہیں۔ وہ بچے جناتی تھے۔ اس نے ان بچوں کو خوش کیا۔ یوں بچے خوشی کی وجہ سے ایک ایک کر کے اپنی 7 طاقتیں اس نوجوان کو دے کر چلے گئے۔ آج وہ اپنی ان طاقتوں سے انجان ہے، لیکن جب وہ یہ طاقتیں اس شیطانی جنات پر استعمال کرے گا تو اسے یقین ہو جائے گا کہ وہ ایک طاقتور نوجوان ہے۔ میں ایسا ہو گیا تھا جیسے میرے بدن میں جان ہی نہ ہو۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ان بچوں کی ملاقات اس عورت کو معلوم ہے۔ کیا ان بچوں سے اس عورت کا کوئی تعلق ہے؟ اب یہ بات جاننا بہت ضروری تھی، لیکن جیسے ہی بیلا باہر آنے لگی میں دور جا کر کھڑا ہو گیا۔ ان دونوں کو اس شک میں مبتلا نہیں دیکھ سکتا تھا کہ میں ان کی ساری باتیں سن چکا ہوں۔ جب بھی وہ عورت باہر آئی اور کہنے لگی، نوجوان، تم نے 7 دن تک اسے لے کر آنا ہے۔ میں اس کا تھوڑا تھوڑا کر کے علاج کرنا شروع کرتی ہوں، لیکن جیسے ہی 7 دن پورے ہوں گے، پورے چاند کی رات ہمیں وہ خاص عمل کرنا پڑے گا جس سے ہمیشہ کے لیے یہ لڑکی اس بیماری سے آزاد ہو جائے گی۔ میں اس عورت کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہنے لگا، آپ بہت اچھی ہیں، آپ نے میری اتنی مدد کی۔ تو وہ کہنے لگی، ہاں میں تمہاری مدد کر رہی ہوں، لیکن تمہیں میری شرط بھی یاد ہونی چاہیے، کیونکہ میں نے اس مدد کے بدلے تم سے ایک کام لینا ہے۔ مجھے اس کا وہ کام بھی یاد تھا۔ یوں بیلا کو لے کر اب میں بنگلے پر واپس آ گیا، جہاں اس کی ماں انتظار کر رہی تھی۔ پھر میں نے ساری باتیں انہیں بتائیں تو وہ کہنے لگی، مجھے یقین ہے کہ میری بیٹی جلد ٹھیک ہو جائے گی۔ تم نہیں جانتے میں اس کی وجہ سے کتنی پریشان رہتی ہوں۔ پھر میں گھر واپس آنے لگا تو وہ کہنے لگی، یہ میری طرف سے چند پیسے اپنے پاس رکھو۔ میں جانتی ہوں کہ یہ پیسے بہت تھوڑے ہیں۔ تم جو کام کر رہے ہو اس کی قیمت تو میں نہیں چکا سکتی، لیکن میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ جیسے ہی میری بیٹی ٹھیک ہو جائے گی میں تمہیں ایک بڑا انعام دوں گی۔ میرے لیے تو یہ پیسے بھی کافی تھے۔ اس امیر عورت کی مہربانی مجھ پر ٹھنڈی بارش کی طرح برس رہی تھی۔ پھر میں ان پیسوں کو لے کر گھر آ گیا۔ آج بھی ماں کے ہاتھ پر پیسے رکھے تو وہ نہایت خوش نظر آئی تھی۔ اب ابا بھی خاموش ہو گیا۔ ساتھ ہی میں چھوٹے بہن بھائیوں کے لیے بھی کھانے پینے کی چیزیں لے کر آیا تھا تو ان کے بھی عیش ہو گئے۔ پھر ہر روز میں بیلا کو لے کر اپنے ساتھ اس عورت کے پاس چلا جاتا۔ بیگم صاحبہ اب مجھ پر بھروسہ کرنے لگی تھی۔ وہ نہایت اچھے دل کی مالک تھی، لیکن بیلا مجھ پر غصہ کرتی اور کہتی تھی کہ یہ سب ڈھونگ ہے۔ وہ عورت میرا کوئی علاج نہیں کر رہی، صرف تمہیں بے وقوف بنا رہی ہے۔ پھر جیسے ہی 7 دن پورے ہوئے تو وہ عورت کہنے لگی، آج رات 12 بجے تم اس لڑکی کو میرے پاس لے کر آؤ گے۔ اس رات چاند کی روشنی پورے جنگل میں پھیلی ہوتی ہے۔ ہم جنگل کے بیچوں بیچ بیٹھ کر اس لڑکی کے لیے خاص عمل کریں گے۔ وہ عمل اس کے لیے تم کرو گے کیونکہ وہ کوئی انسان ہی کر سکتا ہے، اور تمہارے پاس بہت سی خاص طاقتیں بھی موجود ہیں۔ تمہاری حفاظت کرنے والے 7 جنات کے بچے ہیں۔ جیسے ہی وہ شیطانی جنزاد اس لڑکی کے سامنے آئے گا تو وہ بچے مل کر اس کا مقابلہ کریں گے۔ یوں ان کی طاقتوں کے آگے اس شیطان کی طاقت کمزور پڑ جائے گی۔ ہو سکتا ہے کہ جلد ہی وہ لڑکی اس سے آزاد ہو جائے۔ میں گھبرا کر کہنے لگا، لیکن میں یہ سب کیسے کروں گا؟ اور پھر وہ بچے جن کا تم ذکر کر رہی ہو وہ کون ہیں؟ تو وہ کہنے لگی، بھول گئے وہ دن جب تم نے ایک غار سے 7 بچے نکالے تھے؟ وہ بچے انسانوں کی نہیں بلکہ جنات کے بچے تھے۔ ایک بڑا جنات جو اس پورے جنگل کا سردار ہے، وہ سردار کے بچے تھے۔ غلطی سے انسانوں کی دنیا میں گئے تو پاس سے گزرتے ہوئے ایک شیطان عامل نے انہیں کنویں میں قید کر دیا۔ اس نے کہا تھا کہ ایک نوجوان شخص ہی تمہیں یہاں سے آزاد کر سکتا ہے، اور وہ بھی انسان۔ یوں اس جنگل میں تو کوئی بھی انسان آتا جاتا نہیں تھا، لیکن جیسے ہی تم نے ان بچوں کی چیخ و پکار سنی تو تم ان کی مدد کرنے کو پہنچ گئے۔ یوں وہ تم سے خوش نظر آئے، اور پھر جب تم نے انہیں مٹھائی کھلائی تو وہ تم سے اور زیادہ خوش ہو گئے۔ یوں تمہیں اپنی ایک ایک طاقت دے کر تمہیں سارے انسانوں سے الگ کر دیا۔ لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ تمہیں یہ بات معلوم ہی نہیں تھی کہ آج تم ایک طاقتور انسان بن چکے ہو۔ بظاہر تو تم نے وہ طاقتیں ابھی تک استعمال نہیں کی، لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ اس لڑکی کے لیے تم اپنی ان جادوئی طاقتوں کو استعمال کر کے اسے اس بڑی بیماری سے نجات دلا دو۔ میں حیرت سے سوچنے لگا کہ جبھی وہ میرے سامنے سے غائب ہو گئے تھے، حقیقت میں وہ بچے جناتی ہی تھے۔
अब मैं बुरी तरह घबरा रहा था। यूं बेला को वापस लेकर आ गया, लेकिन उसकी माँ को भी कह दिया कि आज रात हमें फिर वहाँ जाना होगा, इसके बाद आपकी बेटी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। वो कहने लगी, मैं तुम पर भरोसा करके अपनी बेटी को तुम्हारे साथ भेज रही हूँ, देखो मेरी उम्मीदों पर पूरा उतरना। वो बहुत ज़्यादा घबरा रही थी, लेकिन इस रात मैं बेला को अपने साथ लेकर आ गया। बेला शदीद मायूसी की कैफियत में गिरफ्तार थी। उसे ऐसा लगता जैसे मैं उसे कोई बड़ा धोखा देने वाला हूँ। वो बार बार बेयकीनी से कहती कि मेरी ये बीमारी कभी भी दूर न होगी, तुम चाहे जितना भी इलाज करवा लो, लेकिन मुझे नहीं लगता मैं कभी इससे आज़ाद हो पाऊंगी। मैं उसे बहादुर बनाने की कोशिश कर रहा था, शायद अपने आप को भी, क्योंकि उस औरत का कहना था कि बेला के लिए ये अमल मैं ही कर सकता हूँ। फिर उस रात मैं उस जगह पर पहुंच गया था जहां पर वो औरत पहले ही मेरा इंतज़ार कर रही थी। फिर कहने लगी, टाइम ज़ाया मत करो, जल्दी से उस लड़की को लेकर आओ। तभी मुझे आधी रात को उस जंगल में बच्चों के ज़ोर ज़ोर से हंसने की आवाज़ें आई थीं। मैंने देखा सारे वही बच्चे मेरे इर्द गिर्द जमा होना शुरू हो गए थे। उनका ये अंदाज़ पुरस्रारियत लिए हुए था। उस दिन जो मैं उन बच्चों को मासूम और नादान समझ रहा था, जब उनकी हकीकत खुली तो उनसे खौफ आने लगा। लेकिन दूसरी तरफ वो औरत मुसलसल दम किए जा रही थी। एकदम ही उसने बेला पर वो दम करके फूंका तो उसकी हालत बिगड़ने लगी। मैं बुरी तरह खौफ का शिकार हो गया, लेकिन उसने मुझे इशारा किया था कि तुमने ही बेला को संभालना है। तभी एकदम से वो सातों बच्चे बेला के इर्द गिर्द खड़े हो गए। मैंने देखा एक खौफनाक शक्ल का जिनजाद मुसलसल बेला की तरफ बढ़ने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो जिनजाद बच्चे उसे रोक कर वहीं पर कमज़ोर किए हुए थे। अब उस औरत के कहने पर मैं मुसलसल उसका बताया हुआ अमल कर रहा था। अंदर ही अंदर बुरी तरह से खौफ का शिकार हो गया था, क्योंकि बेला की हालत बिगड़ रही थी। वो नीम बेहोशी की कैफियत में उस दरख्त के पास बैठी थी जिसकी हिफाजत वो सातों बच्चे कर रहे थे। अब मैं जैसे जैसे अमल करता जा रहा था, बेला के गिर्द एक हिसार सा बनता गया। वो जिन्नात मुसलसल बेला के जिस्म में दाखिल होने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उन बच्चों की ताकत के आगे वो कमज़ोर पड़ता गया। और फिर मेरी आंखों ने एक खौफनाक मंजर देखा, जब उस औरत को मैंने एक भयानक जिनजादी के रूप में देख लिया। वो मुसलसल उस शैतान को रोके हुए थी जो बेला के ऊपर हावी था। मैं बुरी तरह घबरा कर अमल रोकने वाला था जब उसने चीख कर कहा कि अमल मत रोकना, जैसे ही चांद बादलों में छुप जाएगा उसकी सारी ताकतें कमज़ोर पड़ जाएंगी। उस वक्त तक मैं मुसलसल आंखें बंद करके वो अमल करता रहा। जिन्नात के सातों बच्चे उसके गिर्द हिसार बांध कर खड़े थे। मुझे ये खौफ खाए जा रहा था कि ऐसे में बेला को कुछ न हो जाए, लेकिन जैसे ही चांद की रोशनी मद्धम पड़ी, अचानक ही वो जिनजाद बुरी तरह चीखने लगा। फिर जिनजादी उसे कहने लगी, तुम्हें इस दरख्त में कैद कर दूंगी, अगर दोबारा उस लड़की के पास भी गए तो तुम कभी यहाँ से बाहर नहीं निकल पाओगे। तभी वो शैतान चीखता हुआ कहने लगा, नहीं, मैं अब यहाँ कभी दोबारा नहीं आऊँगा। मैं इस वक्त कमज़ोर पड़ गया हूँ, मुझे यहाँ पर कैद मत करो। लेकिन जिनजादी ने पहले उससे वादा लिया कि वो कभी दोबारा बेला के आसपास भी ना आएगा, ना ही उसके ऊपर हावी होने की कोशिश करेगा। तब उसने यकीन दिलाया कि वो अब दोबारा कभी पलटकर बेला की ज़िंदगी में नहीं आएगा। अचानक ही हर तरफ धुआं फैला और वो जिनजाद वहाँ से गायब हो गया। मैंने देखा बेला बेहोश होकर ज़मीन पर पड़ी थी। मैं भागता हुआ उसके पास पहुंचा था। मेरे हाथ पांव बुरी तरह फूलने लगे तो वो जिनजादी कहने लगी, घबराओ मत, अब ये बिल्कुल ठीक है, थोड़ी देर में होश में आ जाएगी। अचानक ही उसने एक दम किया हुआ पानी उसके ऊपर फेंका, जिससे बेला फौरन ही होश में आ गई थी। वो बहुत ज़्यादा डरी हुई थी, लेकिन मैंने उसे कहा कि अब वो बिल्कुल ठीक हो चुकी है। फिर मैं उस जिनजादी का शुक्रिया अदा करने लगा जिसने मेरी इतनी मदद की थी। तो वो कहने लगी, अब तुमने मेरी वो शर्त पूरी करनी है जो मैंने तुमसे इस मदद के बदले मनवाई थी। मैं घबरा गया कि वो न जाने क्या कहने वाली है, लेकिन उसकी अगली बात ने मुझे हैरान कर दिया जब वो कहने लगी, मैं एक जिनजादी हूँ और ये सातों बच्चे मेरे हैं। तुमने हमें एक दूर बस्ती में रहने वाले आमिल के आस्ताने पर छोड़ना होगा। उसकी कैद में मेरा शौहर है। मैं उससे अपने शौहर को आज़ाद करवाना चाहती हूँ। मैं नहीं चाहती कि किसी को मुझ पर शक हो कि मैं एक जिनजादी हूँ। यूँ मैंने उसे अपने साथ ले जाकर उसकी बताई हुई जगह पर छोड़ दिया था। मैंने देखा सारे बच्चों ने मिलकर आमिल के आस्ताने का घेराव कर लिया था। थोड़ी ही देर बाद वो चीखता हुआ उस आस्ताने से बाहर आया था।
मैं छुपकर दरख्त के पीछे से ये सब देख रहा था। तभी मैंने एक पूरा खानदान उस आस्ताने से बाहर निकलता हुआ देखा। मैं समझ गया कि ये कोई और नहीं बल्कि वही जिनजादी का खानदान है। उसके 7 बच्चे भी उसके हमरा थे। एक बार उन्होंने मुड़कर मुझे देखा और मुस्कुराते हुए अपने माँ बाप के साथ चले गए। फिर मैं बेला को लेकर उसी बंगले पर आ गया था। उसकी माँ मुझसे इतना खुश हुई कि वो कहने लगी कि मैं अपनी बेटी की शादी तुमसे करना चाहती हूँ। मैं हैरान रह गया, कहाँ ये खूबसूरत लड़की और कहाँ मैं बेरोज़गार नौजवान। तो वो कहने लगी, मुझे यकीन है कि तुम मेरी बेटी का ज़िंदगी भर ख्याल रखोगे, इसीलिए मुझे तुम पर भरोसा है। यूं चंद दिन बाद बेला के वालिद जैसे ही दुबई से वापस आए, धूमधाम से मेरी उसके साथ शादी हो गई। अब मैं एक बिजनेसमैन बनकर ज़िंदगी गुजार रहा था। बेला की सारी दौलत जायदाद उसके वालिदैन ने उसके नाम पर कर दी थी। मैं भी उस प्यारी सी लड़की से दिल से मोहब्बत करता था। अब मेरे वालिदैन भी एक छोटे से मोहल्ले से बड़े से बंगले में शिफ्ट हो गए थे। बेला के वालिदैन उसकी शादी के बाद दुबई शिफ्ट हो गए थे, जबकि वो मेरे साथ पाकिस्तान में ही रह रही थी। हम दोनों एक दूसरे को पाकर बेहद खुश थे। उस दिन के बाद बेला कभी बीमार न हुई। आज वो एक शहजादी की तरह मेरे साथ ज़िंदगी गुजार रही है और मैं उसका साथ पाकर बहुत खुश हूँ। अगर आपको आज की हमारी कहानी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए और अपने प्यारों के साथ शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।